बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सबके सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट, आज के लेक्चर में मश्क 3.2 को मुकम्मल हल करेंगे। इससे लास्ट लेक्चर में मश्क 3.1 को मुकम्मल हल किया था। डियर स्टूडेंट, इस मश्क को स्टार्ट करने से पहले इससे रिलेटेड आर्टिकल कवर करेंगे। कुछ डेफिनेशन है, कालिब की एग्जाम है, ठीक है, उनको अंडरस्टैंड करेंगे विद एग्जाम्पल। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दो, बेल के आइकन को प्रेस करो ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। डियर स्टूडेंट, आप ओपन कर लें बुक का पेज नंबर 50। टॉपिक है काल्बों की एग्जाम। वीडियो में मैंने लगाया है टाइम कोड, जिसकी मदद से आप आर्टिकल को स्किप करके डायरेक्ट एक्सरसाइज पे जा सकते हो। इसमें देखो, सबसे फर्स्ट में आपके पास जो टाइप है या एग्जाम है ना, वो है आपके पास कितारी कालिब। अब ये एक ऐसा कालिब होता है जिसमें सिर्फ एक कितार होती है, ठीक है, यानी कि ऐसा कालिब जिसके अंदर एक कतार हो, इसको नेम दिया जाता है कितारी कालिब का। अब यहाँ पे देखो, ये कालिब ए है, कालिब बी है, कालिब सी है। इनके अंदर जो कितार की तादाद है ना, वो एक है। तो जो इनका मर्तबा है ना, वो बिल तरतीब क्या बनेगा? इसका बनेगा 1/3, ठीक है, यानी कि एक कितार है, 3 कालम है। इसका बनेगा 1/2, एक कितार 2 कालम। इसका बनेगा 1/1, एक कितार 1 कालम। आई होप आप अच्छे से अंडरस्टैंड कर रहे हो। नेक्स्ट है आपके पास कालमी कालब। अब कालमी कालब ऐसा कालब होता है जिसका सिर्फ एक ही कालम हो, ठीक है, यानी कि ऐसा कालिब जिसके अंदर कालम की तादाद एक हो, उसको बोला जाता है कालमी कालिब। अब ये देखिए, आपके पास है जी कालिब ए बी सी, इसके अंदर कालम की तादाद एक है, ठीक है, और इनका मर्तबा अगर देखा जाए तो इसका क्या मर्तबा बनेगा? 3/1। कितार की तादाद 3 है, कालम की तादाद 1 है। अब इसमें देखो तो इसमें इसका मर्तबा बनेगा 2/1, ठीक है, कितारें 2 हैं, कालम 1 है। फिर उसके बाद जी कालब सी है, ठीक है, इसका जो मर्तबा है ये बनेगा 1/1, कितार 1 है, कालम भी 1 है। नेक्स्ट है आपके पास सिफरी कालिब। यहाँ पे लिखा है कि अगर किसी कालिब के तमाम अरकान सिफर हो, यानी कि आपके पास एक कालिब है और इसके तमाम अरकान जो है वो क्या है? सिफर है, तो उसको बोला जाता है कि ये आपके पास ना सिफरी कालिब है और इसको ना ओ से जाहिर किया जाता है। तो ये आपके पास मिसालें हैं, देख सकते हैं यहाँ पे ये जो कालिब है इनके अरकान सारे क्या है? 0 है, यानी कि सिफर है। और ये आपके पास सिफरी कालिब है। इनका मर्तबा बिल तरतीब अगर इसका देखो तो 1/1 है, इसका 2/2 है, इसका, और इस कालिब का जो मर्तबा है वो 2/3 है, 2 कतारें और 3 कालम। नेक्स्ट आपके पास है मुरब्बी कालिब। ऐसा कालिब जिसमें कितारों और कालमों की तादाद बराबर हो, ठीक है। मुरब्बी, मुरब्बा मीन्स इट कि आपके पास चारों जो मुरब्बा होता है ना, उसमें चारों साइड्स की जो लेंथ होती है, लंबाई होती है, वो बराबर होती है। तो अब जो आपके पास मुरब्बी कालिब होता है ना, इसमें कितार और कालम की तादाद एक जैसी होती है, तो उसको नेम दिया जाता है मुरब्बी कालिब। और इसमें ना जो आपके पास मर्तबा होता है ना, वो भी फिर एक जैसा होता है, यानी जितनी कितारें उतने कालम होते हैं। अब देखो, ये जो आपके पास कालब ए है, इसका मर्तबा 3/3 है, 3 कितारें और 3 कालम है। नेक्स्ट है आपके पास मुरब्बी कालिब, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये वाले जो अरकान है A11, A22, A33, इनको बोला जाता है कि ये असल या मरकजी वितरी अरकान है, ठीक है। अब MCQ में पूछा जाता है कि ये वाले जो अरकान है ये कौन से अरकान है, तो आपने बताना है ये असल या मरकजी वितरी अरकान है, सही है। नेक्स्ट है आपके पास बुक का पेज नंबर 51। इसमें आपके पास मुस्ततीली कालिब, ठीक है। अब ये ऐसा कालिब होता है जिसमें कितारों और कालमों की तादाद बराबर नहीं होती। डियर स्टूडेंट, मुस्ततील, ठीक है, अब ये एक ऐसी शेप है जिसमें आपके पास ऑपोजिट साइड्स की लेंथ इक्वल होती है। तो यहाँ से आपको क्या पता चला कि मुस्ततीली कालिब वो कालिब है जिसमें कितारों और कालमों की तादाद बराबर नहीं होती। यहाँ पे देखो, कालिब ए है, अब इसकी एक कतार है, 2 कालम है। कालिब बी को देखो तो इसकी 2 कतारें, 1 कालम है। फिर यहाँ पे देखो कालिब सी को, तो इसके अंदर 2 कतारें और 3 कालम है। तो ये तीनों कालिब जो है ये मुस्ततीली कालिब है।
नेक्स्ट है आपके पास वितरी कालिब, ठीक है। अभी जो वितरी कालिब होता है ना, ये मुरब्बई कालिब होता है। मुरब्बई कालिब में क्या होता है कि तारों और कालमों की तादाद बराबर होती है। तो अभी जो वितरी कालिब होता है, इसमें ये होता है कि जो आपके पास मरकजी वितरी अरकान है ना, वो नॉन जीरो होते हैं, यानी गैर सिफर होते हैं। रिमेनिंग जो अरकान है वो सारे क्या होते हैं, सिफर होते हैं। अब देखो, ये आपके पास वितरी अरकान है ना, ये वाले वितरी अरकान है, ये सारे क्या है, गैर सिफर है, ठीक है। और जो बाकी वाले अरकान है वो सारे क्या है, सिफर है। तो ऐसे कालिब को बोला जाता है कि ये वितरी कालिब है। नेक्स्ट है आपके पास स्केलर कालिब। अब ये जो स्केलर कालिब है, ये एक वितरी कालिब होता है, ठीक है। वितरी कालिब में क्या होता है कि आपके पास ना ये जो वितरी अरकान है ये गैर सिफर होते हैं, रिमेनिंग अरकान जो है वो सारे क्या होते हैं, सिफर होते हैं। सही हो गया। अब जो आपके पास स्केलर कालिब होता है, ये एक वितरी कालिब होता है, ठीक है। और इसके जो मरकजी वितर होते हैं ना, इसमें मौजूद तमाम अरकान एक जैसे होते हैं और गैर सिफर होते हैं। यानी यहाँ पे देखो, ये वाले जो इसके मरकजी वितर में अरकान आ रहे हैं ना, वो एक जैसे होते हैं। देखो यहाँ पे सारा 2 आ रहा है, यहाँ पे सारा 5 आ रहा है। रिमेनिंग जितने भी अरकान होते हैं वो सारे क्या होते हैं, सिफर होते हैं। तो ऐसे कालिब को नेम दिया जाता है स्केलर कालिब। नेक्स्ट है आपके पास वादानी कालिब। अब जो वादानी कालिब होता है ना, ये स्केलर कालिब होता है। स्केलर कालिब की डेफिनेशन आपने डियर स्टूडेंट क्या पढ़ी है कि जो वितरी अरकान होते हैं वो एक जैसे होते हैं, रिमेनिंग तमाम अरकान जो होते हैं वो क्या होते हैं, सिफर होते हैं। तो अब वादानी कालिब आपके पास स्केलर कालिब होता है, ठीक है। और इसके तमाम मरकजी वितरी अरकान एक होते हैं, ठीक है। अब ये जो वितरी अरकान है ना, इसके मरकजी वितरी अरकान वो सारे क्या है, एक है। तो ऐसे कालिब को बोला जाता है कि ये आपके पास कौन से कालिब है, वादानी कालिब है। अब यहाँ पे देखो, इसमें ना यहाँ पे जो वितरी अरकान है वो क्या है, 1 है। यहाँ पे क्या है, 1 है। तो ये आपके पास प्रॉपर डेफिनेशन है वादानी कालिब की। नेक्स्ट आपके पास है स्केलर और वादानी कालिब वितरी कालिब भी होते हैं, ठीक है। यानी कि जितने भी स्केलर और वादानी कालिब होते हैं वो वितरी कालिब होते हैं, लेकिन तमाम वितरी कालिब स्केलर और वादानी कालिब नहीं होते। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपने अपने माइंड में रखना है। नेक्स्ट है आपके पास कालिब का ट्रांसपोज। तो इसमें यह है कि ऐसा कालिब जो दिए गए कालिब की कितारों और कालमों को आपस में तब्दील करने से हासिल होता है। यानी ये आपके पास एक कालिब है, ये इसकी 2 कतारें हैं, 3 कालम है। आपने क्या करना है, इसकी कितारों को तब्दील करना है, कालम में कालिम को तब्दील करना है कितारों में। तो आपके पास ना एक कालिब आएगा, इस कालिब को नेम दिया जाएगा कालिब का ट्रांसपोज। नेक्स्ट है आपके पास बुक का पेज नंबर 52। टॉपिक है सिमेट्रिक कालिब। अब ये जो सिमेट्रिक कालिब होते हैं ना, ये मुरब्बी कालिब होते हैं, कितारों और कालमों की तादाद एक जैसी होती है। और ये आपके पास ऐसा होता है कि जब आप इसका ट्रांसपोज लेते हो ना, तो वो बराबर आता है कालिब ए के। अब देखो, ये कालिब ए है, सही है। आप क्या करो, कालिब ए का ट्रांसपोज लो, यानी इसकी कितारों को कालम में, कालम को कितारों में तब्दील करो। तो जो आपके पास कालिब आएगा ना, यानी ए ट्रांसपोज जो कालिब बनेगा वो कालिब ए के बराबर होगा। आई होप आपने इसको अच्छे से अंडरस्टैंड किया है। बाकी जब एक्सरसाइज करेंगे ना, तो तमाम कंसेप्ट आपके 1 बाय 1 क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट है आपके पास स्क्यू सिमेट्रिक कालिब। अब ये आपके पास ना मुरब्बई कालिब है, ठीक है। और ये स्क्यू सिमेट्रिक तब कहलाता है कि जब आप क्या करो, आप ए का ट्रांसपोज लो और वो बराबर आए मनफी ए के। अब यहाँ पे देखो डियर स्टूडेंट, ये आपके पास ना कालिब बी है, सही है। कालिब बी का आप ट्रांसपोज ले रहे हो, तो वो किसके बराबर आ रहा है, मनफी बी के। तो ऐसे जो कालिब होते हैं ना, उनको स्क्यू सिमेट्रिक कालिब का नेम दिया जाता है। नेक्स्ट है आपके पास मनफी कालिब। तो यहाँ पे लिखा है ए का मनफी कालिब इसके हर रुकन को मनफी 1 से ज़र्ब देने से हासिल होता है। अब देखो, आपके पास एक कालिब ए है, आपने उसका मनफी कालिब मालूम करना है। तो आपने कालिब ए के तमाम जो रुकन है या अरकान है, उनको आपने मनफी 1 से ज़र्ब देनी है। तो आपके पास मनफी ए आ जाएगा, ठीक है। और ये जो कालिब होगा इसको आप ज़ाहिर करोगे मनफी ए से। मिसाल के तौर पर यहाँ पे देखो, आपके पास कालिब ए है,
اس کے دو ارکان ہیں، ایک ہے 3، دوسرا ہے -6۔ آپ نے اس کا -a معلوم کرنا ہے تو اس کے تمام ارکان کو آپ -1 سے ضرب دو گے۔ 3 کو -1 سے ضرب دیں گے تو -3 آئے گا، -6 کو -1 سے ضرب دیں گے تو +6 آئے گا، تو یہ آپ کے پاس بنے گا -a۔ آئی ہوپ یہاں تک تمام ڈیفینیشنز آپ کو کلیئر ہے۔ اوکے جی، آرٹیکل کو کرنے کے بعد مشق 3.2 کو سٹارٹ کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے 10 ذیل کالبوں میں سے وادانی کالب، کتاری کالب، کالمی کالب اور صفری کالبوں کی شناخت کیجیے۔ یہ آپ کے پاس کالب ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، بتانا ہے کہ یہ کالب کی کون سی اقسام ہے، ٹھیک ہے، یا کون سی قسم ہے۔ تو چلتے ہیں اس کے حل کی طرف۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں پہ آپ نے نا پراپر آنسر لکھنا ہے اسٹیٹمنٹ کی فارم میں۔ کالب اے ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں دیکھو کتار کی تعداد 1 ہے، تو ایسا کالب جس کے اندر 1 کتار ہو وہ کتاری کالب ہوتا ہے۔ اب یہ آپ کے پاس کتاری کالب ہے اور اس کا مرتبہ جو ہے نا وہ 1/3 ہے۔ اس میں کتار کی تعداد 1 ہے، کالب کی تعداد 3 ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب بی۔ اب یہ جو کالب بی ہے یہ صفری کالب ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے اندر جو رکن ہے نا وہ کیا ہے، 0 ہے۔ تو ایسا کالب جس کے اندر ارکان جو ہے نا وہ 0 ہو وہ صفری کالب ہوتا ہے اور اس کا مرتبہ 1/1 ہے۔ اس میں 1 کتار ہے اور 1 کالم ہے۔ نیکسٹ آپ کے پاس کالب سی ہے۔ اب یہ جو کالب سی ہے نا یہ آپ کے پاس کتاری اچھا یہ والا جو کالب بی ہے یہ کتاری کالم بھی ہے اور کالمی کالم بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں کتار کی تعداد بھی 1 ہے اور کالم کی تعداد بھی 1 ہے، لیکن اوورآل دیکھا جائے ارکان کو دیکھا جائے تو اس لحاظ سے یہ پھر صفری کالب ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب سی۔ اب یہ جو کالب سی ہے نا یہ وادانی کالب ہے، ٹھیک ہے۔ اب جو آپ کے پاس وادانی کالب ہوتے ہیں وہ اسکیلر کالب ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے جو مرکزی وتری ارکان ہوتے ہیں نا وہ 1 ہوتا ہے۔ دیکھو یہ مرکزی وتری ارکان ہے اور یہاں پہ کیا آ رہا ہے، 1 آ رہا ہے۔ تو یہ جو کالب سی ہے نا یہ وادانی کالب ہے، اس کا مرتبہ 2/2 ہے، کتاریں 2 ہیں اس کے اندر اور کالم کی تعداد بھی 2 ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب ڈی، ٹھیک ہے، اور یہ صفری کالب ہے کیونکہ اس کے جتنے بھی ارکان ہیں نا وہ سارے 0 ہیں اور اس کا مرتبہ 2/2 ہے، 2 کتاریں ہیں، 2 کالم ہیں۔ نیکسٹ آپ کے پاس ہے جی کالب ای، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو ہے نا یہ کالمی کالب ہے کیونکہ اس کے اندر کالم کی تعداد 1 ہے۔ ایسا کالب جس کے اندر 1 کالم ہو وہ آپ کے پاس نا کون سا کالب ہوتا ہے، کالمی کالب ہوتا ہے اور اس کا مرتبہ جو ہے نا وہ آپ کے پاس 3/1 ہے، 3 قطاریں اور 1 کالم ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالم ایف، ٹھیک ہے، اور یہ بھی کالمی کالب ہے، اس کے اندر کالم کی تعداد 1 ہے، مرتبہ اس کا 3/1 ہے، 3 قطاریں اور 1 کالم ہے۔ سوال نمبر 2 10 ذیل کالبوں میں سے کتاری، کالمی، مربعی اور مستطیلی کالبوں کی شناخت کیجیے۔ تو ڈیفینیشنز آپ جو تعریفیں آلریڈی پڑھ چکے ہو، انڈرسٹینڈ کر چکے ہو، آپ نے کالبوں کو دیکھ کے بتانا ہے کہ یہ کون سا کالب ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ سب سے فرسٹ میں آپ کے پاس کالب اے ہے۔ اب یہ جو کالب اے ہے نا یہ آپ کے پاس کالمی کالب ہے، ٹھیک ہے، یعنی کالم کی تعداد 1 ہے۔ آرڈر اگر دیکھو تو اس کا 3/1 ہے، 3 قطاریں اور 1 کالم ہے، تو کالب اے کیا ہوا، یہ آپ کے پاس کالمی کالب ہے۔ پھر اس کے بعد آتی ہے بات کالب بی کی، تو یہ جو کالب بی ہے یہ مربعی کالب ہے، اس میں کتاروں کی تعداد برابر ہے کالموں کی تعداد کے اور اس کا آرڈر 2/2 ہے، 2 قطاریں اور 2 اس میں کالم ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب سی۔ اب یہ جو کالب سی ہے نا یہ آپ کے پاس مستطیلی کالب ہے، اس میں آپ کے پاس جو قطاروں کی تعداد ہے نا وہ کالموں کی تعداد کے برابر نہیں ہے۔ اس کا اگر آرڈر یعنی مرتبہ دیکھا جائے تو وہ 2/3 ہے، 2 قطاریں ہیں اور 3 کالم ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب ڈی۔ ابھی جو کالب ڈی ہے نا یہ آپ کے پاس ایک مربعی کالب ہے، اس میں دیکھو آپ کے پاس 2 قطاریں ہیں، 2 کالم ہیں اور اس کا آرڈر بنے گا 2/2، قطاریں اور کالموں کی تعداد برابر ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب ای۔ کالب ای آپ کے پاس ایک مستطیلی کالب ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کتاروں کی تعداد 3 ہے، کالموں کی تعداد 2 ہے، اس کا آرڈر ہے 3/2، کتاریں کالموں کے برابر نہیں ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب ایف۔ اب یہ جو کالب ایف ہے نا یہ آپ کے پاس کتاری کالب ہے، اس میں نا صرف 1 کتار ہے۔
नेक्स्ट है आपके पास कालब जी। अब ये जो कालब जी है ना, ये आपके पास एक मुरब्बई कालब है, इसमें कितारों की तादाद बराबर है कालमों की तादाद के। इसका मर्तबा है 3/3, 3 कितारें हैं, 3 कालम है। नेक्स्ट है आपके पास कालब एच। कालब एच आपके पास एक मुस्ततीली कालब है, इसमें देखो 3 कितारें हैं, 2 कालम है। कितारें कालमों के बराबर नहीं है, इसका मर्तबा है 3/2, 3 कितारें हैं और 2 कालम है। इस तरह से ना आप स्टेटमेंट की फॉर्म में इसको राइट कर देना। नेक्स्ट है आपके पास सवाल नंबर 3, वितरी, स्केलर और वादानी कालबों की शनाख्त कीजिए। अब ये जो कालब है ना, आपने बताना है इनमें से कौन सा कालब वितरी, स्केलर या वादानी कालब है। तो चलते हैं इसके हल की तरफ। अब इसमें देखो तो सबसे फर्स्ट में आपके पास ना कालब ए है। अब ये जो कालब ए है ना, ये वादानी कालब है। अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन वादानी कालब जो होता है ना, इसके जो वितरी अरकान होते हैं वो 1 होते हैं। तो यहाँ पे देखो वितरी अरकान क्या है, 1 है। रिमेनिंग जो अरकान है वो क्या होते हैं, 0 होते हैं। तो डियर स्टूडेंट, कालब ए आपके पास एक वादानी कालब है। नेक्स्ट आता है आपके पास कालब बी। अब ये कालब बी आपके पास स्केलर कालब है। स्केलर कालब वो कालब होता है जिसमें वितरी अरकान एक जैसे होते हैं। देखो वितरी अरकान क्या है, 5 है, और रिमेनिंग अरकान जो होते हैं वो क्या होते हैं, 0 होते हैं। तो यहाँ से कालब बी आपके पास है स्केलर कालब। नेक्स्ट है आपके पास कालब सी। कालब सी वितरी कालब है। वितरी कालब की ये डेफिनेशन होती है ना कि जो वितरी अरकान होता है वो कम से कम एक जो है ना वो आपके पास गैर 0 हो, यानी 0 ना हो। तो ये देखो ये जो वितरी अरकान है ये 0 है और ये गैर 0 है, यानी 3 है। तो यहाँ से आपके पास कालब सी एक वितरी कालब है। नेक्स्ट है आपके पास कालब डी। अब ये जो कालब डी है ये भी एक वितरी कालब है। आप देख सकते हो वितरी अरकान जो है ना इसमें क्या है, गैर 0 है। ठीक है, कम से कम एक जो रुकन है ना वो गैर 0 होना चाहिए और इसके दोनों जो अरकान है वो गैर 0 है, रिमेनिंग अरकान इसके 0 है। तो यहाँ पे कालब डी आपके पास एक वितरी कालब है। नेक्स्ट है आपके पास कालब ई। अब ये आपके पास स्केलर कालब है। स्केलर कालब में जो वितरी अरकान होते हैं ना वो एक जैसे होते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो वितरी अरकान एक जैसे हैं। तो कालब ई आपके पास क्या हुआ, स्केलर कालब। तो इस तरह से ना आप इनको राइट कर सकते हो। नेक्स्ट है आपके पास क्वेश्चन नंबर 4, 10 ज़ैल कालबों के ट्रांसपोज मालूम कीजिए। तो डियर स्टूडेंट, ये जो आपके पास ना कालिब हैं या कालबों हैं, तो आपने क्या करना है, इनके ट्रांसपोज फाइंड करने हैं। ट्रांसपोज में आपने कितार को तब्दील करना है कालम में, कालम को तब्दील करना है कितार में। तो चलते हैं इसके हल की तरफ। तो डियर स्टूडेंट, ये आपके पास कालिब ए है। फर्स्ट स्टेप के अंदर आप कालिब को एज इट इज राइट कर लो। इसे नेक्स्ट स्टेप में आपने इसका ट्रांसपोज लेना है। ट्रांसपोज के लिए आप क्या करोगे, आप यहाँ पे ब्रैकेट लगा लो। ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये कितार है, ठीक है, और इसके अरकान है 2 और 3। आप इस कितार को कालम में लिख दो। ठीक है, अब दूसरी कितार है और इसके अरकान है 4 और 5, और इस कितार को भी तब्दील कर दो कालम में। तो यहाँ से ना आपने कालम ए का ट्रांसपोज लिया, इसकी कितारों को तब्दील कर दिया कालमों में। नेक्स्ट है आपके पास कालिब बी। फर्स्ट स्टेप के अंदर आपने कालिब बी को एज इट इज राइट कर देना है। इसे नेक्स्ट स्टेप में डियर स्टूडेंट आपने इसका ट्रांसपोज लेना है। अब ट्रांसपोज में देख सकते हो आपके पास जो कालिब बी है ना, ये कालमी कालिब है। इसमें इसके अंदर सिर्फ एक ही कालम है। आप क्या करो, इसको ना कितार बना दो। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिखोगे 3 7 6, तो ये आपके पास कालिब बी का ट्रांसपोज है। नेक्स्ट है आपके पास कालिब सी। फर्स्ट स्टेप के अंदर आपने कालिब सी को एज इट इज राइट करना है। इसे नेक्स्ट स्टेप में डियर स्टूडेंट आपने ये देखो ना, ये कितारी कालम है ना, आपने इसको कालमी कालम बना देना है। तो जब आप इसका ट्रांसपोज लोगे तो कितार को आपने तब्दील कर देना है कालम में। तो ये आंसर बनेगा 5 - 2 और 4। नेक्स्ट है आपके पास कालिब डी। अब कालिब डी जो है ना, आपने क्या करना है, इसका ट्रांसपोज लेना है। फर्स्ट स्टेप के अंदर आपने कालिब को एज इट इज राइट कर देना है। इसे नेक्स्ट स्टेप में डियर स्टूडेंट अब जो इसकी ये कितारें है ना, इसको आपने कालम में तब्दील करना है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगी डी का ट्रांसपोज। ठीक है, अब देखो तो ये आपके पास पहला कालम है। आप क्या करो, इसकी कितार बना दो, और ये दूसरा कालम है,
اس کی بھی آپ کیا کریں قطار بنا دیں. تو یہاں پہ آپ نے نا ڈی کا ٹرانسپوز فائنڈ کر لیا اور یہ آنسر ہے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس کوشچن نمبر 5 درجہ کالبوں کے منفی کالب معلوم کیجئے. اب یہ جو آپ کے پاس تھا کالب اے ہے فار ایگزامپل. اب آپ نے کیا کرنا ہے اس کا منفی کالب معلوم کرنا ہے تو کالب اے کے تمام ارکان کو آپ نے ضرب دینی ہے منفی 1 سے. تو چلتے ہیں آپ اس کے حل کی طرف. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ فرسٹ اسٹیپ میں نا آپ کالب کو ایز اٹ از رائٹ کر دو. ٹھیک ہے. اسے نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے اس کالب کا منفی معلوم کرنا ہے. تو یہاں پہ لکھیں گے منفی اے. اب منفی معلوم کرنے کے لیے دیکھو منفی 3 ہے نا اس کو ضرب دیں گے منفی 1 سے. تو یہاں پہ لکھ دو منفی 3 ضرب منفی 1. صفر کو ضرب دیں گے منفی 1 سے. پھر یہاں پہ سیم 5 کو ضرب دیں گے منفی 1 سے. 6 کو ضرب دیں گے منفی 1 سے. تو یہاں پہ نا فدر آپ کے پاس یہ جو منفی 1 کا کالب بنے گا یہ بنے گا 3 کو 1 سے ضرب دو 3 آئے گا منفی منفی جمع ہو گیا. صفر کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو صفر آئے گا. 5 کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو منفی 5 آئے گا. 6 کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو منفی 6 آئے گا. تو یہ آپ کے پاس آنسر ہے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب بی. اب آپ نے کیا کرنا ہے فرسٹ اسٹیپ کے اندر کالب کو نا پہلے آپ ایز اٹ از رائٹ کر دو. فردر اب آپ نے کیا فائنڈ کرنا ہے منفی بی فائنڈ کرنا ہے نا. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ کیا کرو گے کالب بی کے تمام ارکان کو منفی 1 سے ضرب دو گے. تو یہاں پہ لکھیں گے منفی 3 یہ ضرب آئے گا منفی 1 سے. 3 کو ضرب دیں گے منفی 1 سے. منفی 2 ضرب کھائے گا منفی 1 سے. 2 کو ضرب دیں گے منفی 1 سے. تو یہاں پہ آپ کے پاس منفی بی برابر ہوگا 3 کو 1 سے ضرب دو 3 منفی منفی جمع ہو گیا. 3 کو منفی 1 سے ضرب دیں گے منفی 3 آئے گا. منفی 2 کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو جمع 2 آئے گا. ٹھیک ہے. 2 کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو بنے گا منفی 2. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ آپ کے پاس آنسر ہے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس کالب سی. فرسٹ اسٹیپ کے اندر آپ نے کالب کو ایز اٹ از رائٹ کرنا ہے. اسے نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے منفی سی معلوم کرنا ہے نا. تو آپ کیا کرو کالب سی کے تمام ارکان کو منفی 1 سے ضرب دے دو. تو یہاں پہ آپ نے 1 بائی 1 اس طرح سے ان ارکان کو لکھ لینا ہے. اب یہاں پہ 1 ضرب کھائے گا منفی 1 سے. منفی 7 ضرب کھائے گا منفی 1 سے. تو یہ بنے گا منفی سی اور یہ برابر ہوگا یہاں پہ دیکھو 9 کو 1 سے ضرب دو 9 آتا ہے. منفی منفی جمع ہو جاتا ہے. پھر فردر دیکھو 1 کو منفی 1 سے ضرب دیں تو یہ بنے گا منفی 1. نیکسٹ آپ کے پاس ہے 1. اس کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو یہ بنے گا منفی 1. منفی 7 کو منفی 1 سے ضرب دیں گے تو بنے گا جمع 7. تو یہ آپ کے پاس منفی سی ہے. سوال نمبر 6. اب اس میں دیکھو آپ کے پاس نا کالب اے ہے اور کالب بی ہے. کالب اے اور کالب بی کی مدد سے آپ نے تصدیق کرنی ہے جیسے کہ پارٹ 1 ہے. آپ کیا کرو اے کا ٹرانسپوز لو. ٹھیک ہے. ٹرانسپوز دینے کے بعد آپ اس کا اگین ٹرانسپوز لو. تو جو آپ کے پاس کالب آئے وہ برابر ہو اے کے. تو چلتے ہیں اس کے حل کی طرف. تو آپ نے اس کو ثابت کرنا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ سب سے فرسٹ میں آپ یہاں پہ نا کالب اے کو لکھ لو. کالب اے آپ کے پاس 2 3 4 اینڈ 5 اس کے ارکان ہیں. آپ ٹرانسپوز لے لو. ٹرانسپوز لینے سے ہی دیکھو فرسٹ رو آپ کے پاس فرسٹ کالم بنے گا. سیکنڈ رو کنورٹ ہوگی سیکنڈ کالم میں. تو یہ آپ کے پاس نا اے ٹرانسپوز آ گیا. اکارڈنگ ٹو کوسچن اے ٹرانسپوز کا آپ نے اگین ٹرانسپوز لینا ہے. تو آپ کیا کرو اس کا نا اگین ٹرانسپوز لے لو. اب یہ جو فرسٹ رو ہے نا یہ فرسٹ کالم بن جائے گا. ٹھیک ہے. سیکنڈ رو کو آپ نے سیکنڈ کالم بنانا ہے. تو یہاں سے دیکھ سکتے ہو جب آپ نے اے ٹرانسپوز کا اگین ٹرانسپوز لیا تو یہ برابر ہے کالب اے کے. کالب اے کے ارکان دیکھ سکتے ہیں 2 3 4 5. آپ نے لکھ دینا ہے. بس ثابت ہوا کہ اے ٹرانسپوز انٹو اس کا اگین ٹرانسپوز برابر ہے اے کے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس پارٹ 2. اب یہاں پہ دیکھو تو آپ کے پاس نا ایک کالب ہے اس کا نیم ہے بی. آپ نے کیا کرنا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ اس کا ٹرانسپوز لینا ہے کیونکہ نا آپ نے تصدیق کرنی ہے بی ٹرانسپوز انٹو اس کا ہول ٹرانسپوز برابر ہے بی کے. تو بی کا ٹرانسپوز لیں گے. فرسٹ رو
آپ کے پاس فرسٹ کالم بنے گا, سیکنڈ رو کو آپ نے سیکنڈ کالم بنانا ہے. اب آپ نے بی ٹرانسپوز کا اگین ٹرانسپوز لینا ہے, تو اس میں سیم اسی طرح سے فرسٹ رو فرسٹ کالم بنے گا, سیکنڈ رو سیکنڈ کالم. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہو بی ٹرانسپوز انٹو اس کا اگین ٹرانسپوز اکول ہے کالب بی کے. تو آپ نے لکھ دینا ہے پس ثابت ہوا, اور اس کو نا آپ نے اس ایکویشن کو رائٹ کر دینا ہے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس کوشچن نمبر 7. اس میں لکھا ہے کہ ثابت کیجئے آپ کے پاس نا کالب ایل ہے, یہ ایک سمیٹرک کالب ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے ڈیفینیشن پڑھی تھی کہ سمیٹرک کالب وہ کالب ہوتا ہے کہ جب آپ اس کا ٹرانسپوز لو. فار ایگزامپل یہاں پہ آپ کے پاس نا کالب ایل ہے, آپ اس کا ٹرانسپوز لیتے ہو, ٹرانسپوز لینے سے جو آنسر آئے گا نا وہ کالب ایل کے برابر ہوگا. سمجھ آ رہی ہے نا, یعنی کہ ایل ٹرانسپوز برابر ہوگا ایل کے. تو چلتے ہیں اس کے حل کی طرف. ڈیئر اسٹوڈنٹ یہاں پہ آپ نے کالب ایل کو لکھنا ہے. اب یہاں پہ دیکھو کالب ایل آپ کے پاس مربع کالب ہے, اس میں کتاروں کی تعداد برابر ہے کالموں کی تعداد کے. تو یہاں پہ اس کے ارکان جو ہے نا ان کو 1 by 1 لکھ لیں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹ نیکسٹ اسٹیپ پہ آپ نے اس کا ٹرانسپوز لینا ہے. ٹرانسپوز میں آپ نے کتاروں کو لکھنا ہے کالم کی فارم میں, کالموں کو لکھنا ہے کتاروں کی فارم میں. تو یہاں پہ لیں گے ایل کا ٹرانسپوز, ٹھیک ہے. تو یہاں سے دیکھو یہ جو پہلی کتار ہے نا یہ پہلا کالم بنے گا, پھر دوسری کتار کو دوسرے کالم میں لکھیں گے, تیسری کتار کو لکھیں گے تیسرے کالم میں. تو اب آپ کمپیئر کر سکتے ہو کہ ایل برابر ہے ایل ٹرانسپوز کے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہی ڈیفینیشن ہے کسی بھی کالب کے سمیٹرک ہونے کی. تو آپ لکھو گے پس ایل ایک سمیٹرک کالب ہے, ایل کا ٹرانسپوز برابر ہے ایل کے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہاں پہ ہوتا ہے ہمارا آج کا لیکچر اینڈ. دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں جس میں حل کریں گے مشق 3.3 کو.